Israel, Adonai, Eloheinu, Adonai, Echad. Baruch Shem Kevod Malchuto Leolam Vaed. शलोम एवरीवन, बारूक हाशिम, मैं आपका भाई पास्टर सुफियान बनियामीन आपकी खिदमत में हाजिर हूं और आप देख रहे हैं सुफियान बीएम यूट्यूब चैनल। अजीजों, आज की वीडियो मुकाशवा की तफसीर पर मुश्तमिल है। आप सब जानते हैं कि हम मुकाशवा की किताब की तफसीर कर रहे हैं और हमने इस पर मैक्सिमम 7 वीडियोस बना दी हैं, 7 एपिसोड बना दिए हैं। आज हम फिर मुकाशवा की किताब उसके पहले बाब की आयत नंबर 6 पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं। हमने पिछली दफ़ा ये देखा था कि कहानत किन को दी गई या किन के साथ वादा था। आज हम बादशाही और कहानत का मामला देखेंगे, तो मेरे साथ जुड़े रहिएगा। अगर आप हमारे साथ नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल के बटन को ऑल पर क्लिक कर दें और वीडियो को दूसरों के साथ शेयर करना हरगिज़ ना भूलें। हम बहुत सारी बातें ऐसी आपको बताने जा रहे हैं जो आपके लिए पॉसिबल है कि नहीं हो और आप सारी बातें सुनकर चौंक जाएं, लेकिन दयानतदारी से आप लोगों ने ये सुनकर फैसला करना है और आपके जहन में कभी भी किसी भी बात को नापने के लिए कोई पादरी, कोई पास्टर ना हो, बल्कि किताब मुक़द्दस जो है वो आपके लिए कसौटी हो, एक ऐसा पैमाना हो जिससे आप हर बात को नाप सकें। बाइबल मुक़द्दस को आपने देखना है, ना कि इर्द गिर्द की बातों को। सो लिहाजा हम आगे बढ़ते हैं। आज की जो बाइबल स्टडी है, जो आज की मुकाशवा की तफसीर है, वो निहायत दिलचस्प है। पूरी वीडियो देखिएगा। ये वीडियो दूसरों के साथ शेयर भी कर दें ताकि लोगों तक खुदा के कलाम की बरकत पहुंचे। सो बादशाही और कहानत, 2 खानदान और 2 मनसब। अच्छा जी, ये जरूरी है कि हम देखें बादशाही और कहानत, 2 खानदान और 2 मनसब। हम जानते हैं कि बादशाहत यहूदा के कबीले और दाऊद के खानदान को मिली है और कहानत जो है वो लावी के कबीले और हारून के खानदान को मिली है। अब ये दोनों खानदान बाइबल का मरकज हैं और नबूवती सिलसिला ये बताता है कि आने वाला मसाया जो होगा वो असल में इन 2 खानदानों में से होगा। वो 2 खानदान कौन है? लावी का कबीला और यहूदा का कबीला। इसके लिए एक हवाला आप लोगों की खिदमत में पेश कर रहा हूँ। यिर्मयाह की किताब है, उसका 33 बाब आयत नंबर 14 ta 22 तक। ये आप लोगों ने अपनी बाइबल खोल कर भी जरूर पढ़ लेना है। यहाँ लिखा है, देख वो दिन आते हैं, खुदावंद फरमाता है कि वो नेक बात जो मैंने इसराइल के घराने और यहूदा के घराने के हक में फरमाई है पूरी करूंगा। उन्हीं अयाम में और उस वक्त मैं दाऊद के लिए सदाकत की शाख पैदा करूंगा और वो मुल्क में अदालत व सदाकत से अमल करेगा। उन दिनों में यहूदा नजात पाएगा और यरूशलेम सलामती से फूनत करेगा और खुदावंद हमारी सदाकत उसका नाम होगा, क्योंकि खुदावंद यूं फरमाता है कि इसराइल के घराने के तख्त पर बैठने के लिए दाऊद को कभी आदमी की कमी ना होगी और ना लावी काहनों को आदमी की कमी होगी, जो मेरे हजूर से अपनी कुर्बानियां गुजराने और हदिये चढ़ाएं और हमेशा कुर्बानी करें। फिर खुदावंद का कलाम यिर्मयाह पर नाज़िल हुआ। खुदावंद यूं फरमाता है कि अगर तुम मेरा वो अहद जो मैंने दिन से और रात से किया तोड़ सको, कि दिन और रात अपने अपने वक्त पर ना हो, तो मेरा वो अहद भी जो मैंने अपने खादम दाऊद से किया टूट सकता है कि उसके तख्त पर बादशाही करने को बेटा ना हो। और वो अहद भी जो अपने अपने खिदमत गुजार लावी काहिनों से किया, जैसे अजराम फलक बेशुमार हैं और समंदर की रेत बेअंदाजा है, वैसे ही मैं अपने बंदा दाऊद की नस्ल को और लावियों को जो मेरी खिदमत करते हैं फरावानी बख्शूंगा। बारूक हाशिम। सो इस हवाले के अंदर हम जब देखते हैं तो 2 खानदानों के मतलब ये बताया जाता है कि जो मसाया है वो दरअसल 2 खानदानों में से आएगा, ताकि दाऊद के खानदान में बादशाह बर्पा हो और लावी के खानदान में एक कामिल काहिन बर्पा हो। सो बहरहाल हम आगे बढ़ते हैं और मजीद आप लोगों को इंफॉर्मेशन देते हैं। जब हम मत्ती पहले बाब के शजरा निसब के मुताबिक यहोशुआ हमश्याक की उसका शजरा निसब देखते हैं या उसका निसबनामा देखते हैं, तो मत्ती पहले बाब के शजरा निसब के मुताबिक यहोशुआ हमश्याक दाऊद की नस्ल से है और इसी वजह से वो बादशाही नस्ल से बादशाह था। लेकिन बहुत कम लोगों को ये इल्म है कि वो लावी काहिनों की नस्ल भी था। यहूदिया के बादशाह हेरोदीस के जमाने में, इबिया के दौर में, जकरिया नाम का एक सरदार काहिन था और उसकी बीवी हारून की नस्ल में से थी और उसका नाम अलिशबा था। इसके लिए आप देखें लूका की अंजील, उसका पहला बाब आयत नंबर 5। सो आगे बढ़ता हूँ। अलिशबा यहोशुआ हमश्याक की वालदा मरियम की कजन थी।
لہٰذا مقدسہ مریم نسلی طور پر صدوق کاہنوں میں سے ہے. سو یہ سکی کزن تھیں ایک دوسرے کی، اور یہی جہاں پر یہ یونانی لفظ جو کہ اردو لفظ کزن استعمال ہوا ہے یا انگریزی لفظ، اس کے لیے جو یونانی لفظ ہے وہ اکثر اوقات سکے بہن بھائیوں کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. سو یہ گمان اغلب ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ سکی بہنیں ہوں، ورنہ یہ سکی کزنیں تو ہیں. اور سکی کزن کا مطلب ہوتا ہے ایک بلڈ، دو سکے بھائیوں کی دو بیٹیاں. ٹھیک ہے جی. سو لوکا پہلے باب کی آیت نمبر 5 سے تو یہ ثابت ہو چکا ہے کہ جو الشبہ تھی وہ لاوی اور ہارون کے گھرانے سے تھی، اور جو مقدسہ مریم ہے وہ الشبہ کی کزن ہے، یعنی اس کے چچا کی بیٹی ہے. سو آگے جب ہم مزید اس کے بارے میں پڑھتے ہیں تو بہت ساری باتیں کھل کر سامنے آتی ہیں. سو لہٰذا یہوشوا ہمشیاخ نسلی امتیاز سے صدوق گھرانے میں سے ایک ہے، لیکن یہوشوا ہمشیاخ اپنے لقبی والد کے اعتبار سے شاہی سلسلے سے ہے، یعنی شاہی نسل سے ہے، اور اپنی ماں کے نسب کے اعتبار سے وہ نسلی طور پر صدوق گھرانے سے یعنی سردار کاہن ہے. سو بعض لوگ یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ یہوشوا ہمشیاخ لاوی کاہنوں میں سے ہیں. لہٰذا ایسے لوگ ہمیں ان سوالات کے ضرور جواب دے دیں کہ 1000 سالہ بادشاہی میں یہوشوا ہمشیاخ بادشاہ بھی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ ہر نئے چاند یعنی نئے مہینے اور سبت اور عیدوں کے دن ہیکل میں قربانیاں کرے گا، جو کہ یہ کام صرف صدوق کاہنوں میں سے سردار کاہن کا تھا، یہ کسی عام آدمی کا کام نہیں تھا. تو سوال یہ ہے، اگر یہوشوا ہمشیاخ لاوی کاہنوں میں سے نہیں ہے تو وہ ہیکل میں قربانی کس حیثیت سے کرتا ہے؟ تو حزقیل آپ 46 باب اس کی 12 آیت پڑھیں تو یہاں لکھا ہے، اور جب فرما نروا رضا کی قربانی تیار کرے، یعنی سخنی قربانی یا سلامتی کی قربانی خداوند کے حضور رضا کی قربانی کے طور پر لائے، تو وہ پھاٹک جس کا رخ مشرق کی طرف ہے اس کے لیے کھولا جائے گا، اور سبت کے دن کی طرح وہ اپنی سخنی قربانی اور سلامتی کی قربانی گزرانے گا. تب وہ باہر نکل آئے گا اور اس کے نکلنے کے بعد پھاٹک بند کیا جائے گا. سو جناب مسیح جو ہے وہ ہیکل میں قربانیاں گزرانتے ہیں، تو یہ صرف ایک سردار کاہن کا کام ہے، نہ کہ کسی عام انسان کا. سو عزیزو، اس سارے سلسلے سے جو ہے وہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جناب مسیح دو خاندانوں سے تھے، ایک تھا لاوی اور ایک تھا یہودا کا خاندان. سو بائبل مقدس میں جو آپ نسب نامہ پڑھتے ہیں وہ مقدس یوسف کا ہے، اور جو مقدسہ مریم ہے دراصل وہ لاوی کے خاندان سے ہیں. اسی اعتبار سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جناب مسیح جو ہے جسم کے اعتبار سے ہارون کے خاندان سے ہیں، یعنی وہ سردار کاہن حقیقی طور پر بھی ہیں، اور لقبی اعتبار سے وہ داؤد کے خاندان سے ہیں. اسی لیے لہٰذا جناب مسیح کے پاس کہانت بھی ہے اور بادشاہت بھی. اسی لیے اب مکاشفہ کی کتاب اس کا پہلا باب اس کی آیت نمبر 6 جب ہم پڑھتے ہیں تو 6 آیت میں ایک بڑی خوبصورت بات ہمیں نظر آتی ہے جو یہ لکھی ہے، اور ہم کو ایک بادشاہی بھی اور اپنے خدا اور باپ کے لیے کاہن بھی بنا دیا، اس کا جلال اور سلطنت عبدالآباد رہے. اب ہمارے پاس بے شک شاہی کہانت ہے، لاوی کی کہانت نہیں، لیکن جناب مسیح کے پاس بادشاہی ہے، بادشاہی یہودا کے گھرانے سے، اور بادشاہ آلریڈی ملک صدق کا بھی کاہن ہوتا تھا، لیکن اب مسیح کے پاس لاوی ملک صدق اور جو ہے وہ اسرائیل کی بادشاہت بھی ہے. سو لہٰذا جناب مسیح کتاب مقدس کا مجموعہ ہے، اسی کے پاس لاوی کی کہانت ہے، اسی کے پاس ملک صدق کی کہانت ہے، اور اسی کے پاس اسرائیل کی بادشاہت بھی ہے. باروک ہاشم. آگے بڑھتے ہیں اور آپ لوگوں کے لیے مزید 7ویں آیت سے اب ہم اگلی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے مواد پیش کریں گے. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ہمارے ساتھ جڑے رہیں اور خدا کا کلام سیکھتے رہیں، اور بہت ساری باتیں آپ کے لیے نہیں ہوں گی. سیکھتے جائیں اور علم کو اکٹھا کریں اور دوسروں تک تقسیم کریں اور نجات کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں. باروک ہاشم. جیتے رہیں. شلوم.